सुल्तानुल हिंद फरमाती हैं, अल्लाह अकबर, जब सरकार आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतारा गया और आप जमीन पर उतरे तो मियाँ बीवी में जुदाई हो गई। लंबा सा उन्वान है, उसकी तरफ नहीं जाता। कुदरत ने लिबास तक ले लिया, ध्यान से सुनना, कुदरत ने लिबास तक ले लिया। जिस आदम को जन्नत में बनाया था, जन्नत से बाहर किया। हमारे लिए कितनी इबरत की बात है, एक लग़्ज़िश पैगंबराना पर मासूम को जन्नत से बाहर कर दिया जाता है। इतने सारे पाप करने वाले जन्नत में दाखिले का ख्वाब कैसे देख लेते हैं। हैरत की बात यह है, मासूम अगर लग़्ज़िश पैगंबराना करे तो सिर्फ बाहर नहीं किया जा रहा है, लिबास तक ले लिया जा रहा है। मैं बेबाक लोगों की तरह ये तो नहीं कहूंगा कि लिबास छीन लिया गया, नहीं, अल्लाह अकबर, हजरत आदम से लिबास वापस ले लिया गया, हजरत हव्वा से लिबास वापस ले लिया गया। एक बात बताऊं, पता चला अच्छा लिबास परमानेंट उन्हीं लोगों को दिया जाता है जो गुनाह नहीं करते, जो बदकारी नहीं करते, जो बुराई नहीं करते। मेरे जवानों, अगर हमेशा खूबसूरत लिबास पहनना चाहते हो तो गुनाह छोड़ दो। आज तुम अपनी कोशिशों से पहन रहे हो, अल्लाह तुम्हें अपने करम से पहनाएगा। मरने के बाद भी तुम्हें जन्नत का लिबास पहनाया जाएगा, जन्नत के बाद के तख्त ताज पे तुम्हें बिठाया जाएगा। बहरहाल लिबास वापस लिया गया, बीवी को जद्दा में उतारा गया और शौहर को हिंद में उतारा गया। मैं फिर इसकी तरफ जाऊंगा तो लंबी होगी, लेकिन आपने बार बार सुना भी होगा खुतबा से। पता चला मियाँ बीवी में जुदाई, मैं उनको गुनाहगार नहीं कह रहा हूं, ना उनके फेल को गुनाह कह रहा हूं, समझाने के लिए कह रहा हूं। मियाँ बीवी जब अल्लाह की नाफरमानी करते हैं तो अल्लाह बता रहा है कि ऐसे जुदाई पैदा हो। आज लोग कहते हैं तलाक ज्यादा क्यों हो रही है। मैंने कहा मियाँ बीवी गुनाह कर रहे, अगर वो गुनाह करना छोड़ दें तो मियाँ बीवी में जुदाई पैदा। हजरत आदम ने कोई गुनाह नहीं किया था, खता नहीं की थी, वो लग़्ज़िश पैगंबराना थी, उसके पीछे करोड़ा करोड़ हिकमत थी, लेकिन जुदा किया। देखो पता चला जुदाई अल्लाह की नाफरमानी की वजह से होती। हम नाफरमानी कर रहे हैं, उन्होंने नाफरमानी नहीं की थी, उन्होंने तो लग़्ज़िश पैगंबराना की थी, लेकिन दोनों को कितना दूर कर दिया गया। बहरहाल तौबा की, 200 साल तक तौबा। यहां तो एक जलसे में तौबा करके घमंड कर रहे हैं कि हमने तौबा कर ली। मुजरिम पाप और ज़िना और अय्याशिया करके एक बार अस्तगफिरुल्लाह रस्मी तौर पे पढ़ के सोचते हैं कि मैं जन्नती हो गया। हो भी सकते हो, मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन कुदरत की गैरत का अंदाजा कौन करेगा। मासूम 200 साल तक के तौबा करता है और कोई जवाब नहीं दिया जाता, लेकिन उसके बाद फिर एक जुमला जबान से निकलता है, या अल्लाह तेरा वो महबूब जिसका नाम मोहम्मद अहमद है, उनके सदक़े में मुझे माफ कर दे। तो रहमते खुदा हजरत आदम की बलाएं लेती है और कहा जाते आदम ये नाम तुमने कहां से जाना। तो उस वक्त जवाब आता है, या अल्लाह जब हमने आंखें खोली थी तो अर्श के पाए पर तेरे नाम के साथ उनका नाम देखा। अल्लाह अकबर, जन्नत के दरख्तों के पत्तों पर तेरे नाम के साथ उनका नाम देखा, जन्नत के फूलों पर तेरे नाम के साथ उनका नाम देखा, हूरों की पेशानी पर तेरे नाम के साथ उनका नाम देखा, हूराने जन्नत की पुतलियों पर, आंख की पुतलियों पर तेरे नाम के साथ का नाम देखा। तो तूने जिसका नाम अपने नाम के साथ जगह जगह लिख रखा है, हमें पता चल गया कि वो तेरा महबूब है, उसी के सदके में माफ कर दे। अब तक 200 साल तक जवाब नहीं आया, लेकिन अब जवाब आया तो इस शान से आदम उसका नाम लेकर तूने अपने लिए माफी तलब की। अगर अपनी सारी औलाद के लिए माफी मांगते तो हम सबको माफ कर दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी बना देता है। नामे मोहम्मद आंखों का तारा, नामे मोहम्मद दिल का उजाला, नामे मोहम्मद सल्ले अला का सेहरा सजाकर दूल्हा बनाया, नामे मोहम्मद बढ़ती दुरूदे दौड़ेगी हो रे लाशा जो लेगा, नामे मोहम्मद पूछेगा मौला मुझसे पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, मैं ये कहूंगा नामे मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आंखों में आके दिल के समा के, आंखों में आके दिल में समा के रंगत रचा जा, नामे मोहम्मद अपने जमीले रज़वी के दिल में आजा समा जा, नामे मोहम्मद। कितना खूबसूरत नाम है, इधर लिया उधर जवाब है। हम खुश नसीब हैं कि अल्लाह ने हमें उनकी उम्मत में पैदा किया,
جس کے صدقے میں حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی. بہرحال پھر حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی, حضرت آدم کو حوا سے ملا دیا گیا. بہت حیا کے پردے میں اب غریب نواز کا واز رکھا, یہاں سے ان کا واز شروع ہوتا ہے. غریب نواز فرماتے ہیں جب حضرت آدم کی حضرت حوا سے ملاقات ہوئی تو حضرت حوا سے آپ نے وظیفہ زوجیت ادا کیا. اس سے بڑھ کر حیا کے الفاظ نہیں ہے, مرد عورتیں سبھی سمجھ جائیں گے. حضرت آدم نے پہلی مرتبہ حضرت حوا کے ساتھ وظیفہ زوجیت ادا کیا تو اللہ کی طرف سے حکم آیا غسل کرو, نہائیے. اس عمل کے بعد آپ کو نہانا ہے. آپ نے نہایا, پہلی مرتبہ دنیا کے پانی سے نہایا تو ایک دم فریش ہو گئے. قرآن کہتا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, بہت فریش محسوس کیا, بہت خوش تھے. جبریل علیہ السلام آئے, حضرت آدم علیہ السلام نے کہا اے جبرائیل کتنا اچھا محسوس کر رہا ہوں میں. تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا پتہ ہے اس غسل کا ثواب کیا ہے, اس غسل کا اجر کیا ہے؟ حضرت آدم نے کہا کیا ہے؟ تو کہا جتنے قطرے آپ کے بالوں سے نکل کر ٹپکے ہیں پانی کے, ہر بال کے اس قطرے کے بدلے میں اللہ نے آپ کو 1 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمایا. غور کیجیے, یہ غریب نواز کا واز ہے, زبان میری ہے بات ہوں. کبھی 850 سال پہلے اس راجستھان میں یہی تقریر ہو رہی تھی, آج میں اس کو ریپیٹ کر رہا. 850 سال کے بعد کوئی غریب نواز کا ملنگ اس کو ریپیٹ کر رہا ہے, آپ سن رہے ہیں؟ سنیے تو صحیح. ہر قطرے کے بدلے میں 1 سال کی عبادت کا ثواب. اور اتنا ہی نہیں کہ جتنے پانی کے قطرے ٹپکے ہیں اس کی تعداد کے برابر فرشتے پیدا کیے جاتے ہیں, اور وہ سارے فرشتے غسل کرنے والے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کی, لیکن پھر حضرت جبریل علیہ السلام کہتے ہیں مگر آدم. اب دھیان سے سننا, ہندوستان والوں کو کیسے سدھار رہے ہیں غریب نواز سرکار میرے مرشد. احسان ہے, قیامت تک احسان رہے. جو غریب نواز کو منہ چڑھاتے ہیں ان کے باپ داداؤں کو بھی غریب نواز نے ہی مسلمان کیا ہے. ہاں, تو منہ چڑھانے والوں کو سمجھنا چاہیے کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا. دوسروں کو موقع دیتے ہو, یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے کہا جو اللہ کا دین دیار غیر میں زندہ کر سکتا ہے اور دلوں کے اندر پیدا کر سکتا ہے, وہ کیا نہیں کر سکتا؟ جو دلوں کو زندہ کر سکتا ہے, جو روحوں کو بالغی عطا کر سکتا ہے, وہ کیا نہیں کر سکتا ہے؟ اللہ کے بندو ذرا سوچو. سلطان الہند کہتے ہیں, پھر حضرت جبریل علیہ السلام کہتے ہیں بیوی کے ساتھ وظیفہ زوجیت ادا کرنے پر تو یہ غسل کا اجر ہے, لیکن اگر کسی نے زنا کیا اور بدکاری کی, سب سمجھتے ہیں. اب میں اس کی تشریح نہیں کرتا, اس کو میں کھل کر نہیں بیان کر سکتا, اس لیے کہ لوگ زنا کرنے میں نہیں شرماتے, زنا کا عذاب سننے میں لوگوں کو بڑی شرم آتی ہے. سلطان الہند فرماتے ہیں کہ سرکار جبریل علیہ السلام نے عرض کیا آدم سے, اے آدم اگر کوئی زنا, اچھا پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے پھر یہ پوچھ بھی لیا جو چھوٹ گئی بات, ایک جملہ. حضرت آدم نے کہا جبرائیل یہ جو ہر غسل کے قطرے پر سال بھر کی عبادت کا ثواب ملا ہے, یہ صرف مجھے ملا ہے یا کسی اور کو بھی ملے گا؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا جو بھی شادی کے بعد بیوی کے ساتھ غسل یعنی بیوی کے قربت کے بعد غسل کرے گا, اللہ تبارک و تعالی ہر مومن کو اس کا اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. یعنی ہر قطرے کے بدلے میں 1 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا. لیکن پھر کہا اے آدم اگر کوئی بیوی کے قریب جا کر کے غسل کرنے کی بجائے کسی اجنبی عورت کے پاس جائے, ناجائز کام کرے, حرام کام کرے, زنا کرے, بدکاری کرے, پھر اس کے بعد جب وہ غسل کرے گا تو جتنے قطرے غسل کے ٹپکیں گے ہر قطرے کے بدلے میں اسے 1 سال کا گناہ لکھا جائے گا, 1 سال کا وبال گناہوں کا لکھا جائے گا. اور جتنے قطرے ٹپکیں گے غسل
के पानी से उनकी तादाद के बराबर शयातीन पैदा किए जाएंगे, और वो सारे शयातीन मिलकर जितना भी पाप करेंगे, जितना भी जुर्म करेंगे, जितने भी गुनाह करेंगे, जितनी भी बुराइयां करेंगे, उन सब का वबाल उसके नामे अमाल में लिखा जाएगा। जिसके जिना की वजह से वो जो है अल्लाह अकबर वो शयातीन पैदा हुए थे,